अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। कैंसर यानी बुर्ज सरतान। कैंसरियन आप लोग हसास, जज्बाती और वजदान रखने वाला ज़ोडिएक साइन है, और जब भी प्लैनेट्स आपकी ज़िंदगी में कोई बड़ी तब्दीली लाने वाले होते हैं तो इसके इशारे सबसे पहले आपके दिल को महसूस होते हैं। आने वाले 21 दिन आपके लिए मामूल के दिन नहीं, क्योंकि प्लैनेट्स की एनर्जी ये बता रही है कि आपकी ज़िंदगी के 3 अहम शोबों यानी रिश्तों, माली मामलात और ज़ाती खुद एतमादी में नुमायाँ तब्दीलियाँ पैदा हो सकती हैं। अगर पिछले कुछ दिनों से आप खुद को उलझन, इंतज़ार या जज्बाती दबाव में महसूस कर रहे थे कैंसेरियन, तो अब प्लैनेट्स आपको एक नए मरहले की तरफ लेकर जा रहे हैं। इन दिनों में मून, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, आपके जज्बाती घर को एक्टिव करेगा, जबकि जुपिटर की पॉजिटिव एनर्जी आपके फ्यूचर के दरवाजे खोलने की कोशिश कर रही है। लेकिन याद रखें कि हर तब्दीली से पहले कुछ इम्तिहान भी आते हैं, और यही इम्तिहान आपको अपनी असल ताकत पहचानने में आपकी हेल्प करेंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आने वाले 21 दिनों में कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ आपके दरवाजे पर दस्तक देंगी, किन लोगों से मोहतात रहने की आपको ज़रूरत है, मोहब्बत, कैरियर और माली मामलात में क्या होने वाला है, और वो कौन सी बड़ी तब्दीली है जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकती है। इसलिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि हम आपको वो राज बताएंगे जो आप लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पिछले कुछ अरसे से अगर आपने अपनी ज़िंदगी में जज्बाती उतार चढ़ाव कैंसेरियन महसूस किया है, बहुत मुमकिन है कि आपने दूसरों के लिए बहुत कुछ किया हो, लेकिन बदले में वो अहमियत आपको ना मिली हो जिसके आप हकदार थे। यही वजह है कि आपके दिल में कुछ रिश्तों के हवाले से सवालात पैदा हुए हैं। आने वाले 21 दिन इन सवालात के जवाबात लेकर आ रहे हैं। मून की बदलती हुई पोजीशन आपको अपने अंदरूनी आवाज़ सुनने पर मजबूर करेगी, और आप अचानक ये समझ जाएंगे कि कौन आपका मुखलिस है और कौन सिर्फ ज़रूरत के वक्त आपके करीब आता है। आने वाले 21 दिनों में कैंसेरियन आपके वजदान में गैर मामूली इजाफा नज़र आता है। अगर आप किसी शख्स के बारे में कोई एहसास रखते हैं तो उसे नज़रअंदाज न करें, क्योंकि आपकी छठी हिस्सा आपको दुरुस्त सिमत दिखा सकती है। बहुत से कैंसेरियन अफराद ऐसे लोगों से फासला इख्तियार करते नज़र आते हैं जो उनकी एनर्जी को मुतासिर करते हैं। इब्तदा में ये फ़ैसला कैंसेरियन कुछ आपको मुश्किल महसूस होगा, लेकिन यही कदम आपके जहनी सुकून का बाइस बनेगा। अगर आप किसी जज्बाती रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दिनों में ताल्लुक़ की नोयत वाज़े हो जाएगी। या तो रिश्ता पहले से मजबूत होगा, या फिर आपको हकीकत का सामना करना पड़ सकता है। याद रखें कि जब अल्लाह ताला आपसे कुछ छीनता है तो उसके बदले बेहतर चीज़ों आपको अता करता है। इस टाइम पीरियड में अपनी जज्बाती सेहत को तरजीह दीजिएगा। अपनी बात दिल में दबाने की बजाय खुलकर इजहार करें, और उन लोगों के करीब रहें जो वाकई आपकी कदर करते हैं। फाइनेंस के हवाले से आने वाले 21 दिन बहुत इंपॉर्टेंट नज़र आते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी रुकी हुई रकम, जॉब की अपॉर्चुनिटी या बिजनेस डील के इंतज़ार में थे कैंसेरियन, तो अब सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होने लगेगी। जुपिटर की एनर्जी आपके माली शोबे को मजबूत बनाती नज़र आती है, लेकिन इसके साथ साथ आपको दानिशमंदाना फ़ैसले करने की ज़रूरत होगी। कुछ कैंसेरियन अफराद को इजाफी आमदन के ज़रिए भी मिल सकते हैं, जबकि कुछ लोग पुरानी स्किल्स को इस्तेमाल करके नई अपॉर्चुनिटीज़ हासिल करेंगे। अगर आप ऑनलाइन काम, सोशल मीडिया, एजुकेशन, तख्लीकी शोबे या घरेलू कारोबार से वाबस्ता हैं तो ये वक्त आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। लेकिन जल्दबाजी में सरमायाकारी या किसी के कहने पर पैसा लगाना कैंसेरियन नुकसानदेह हो सकता है। इन दिनों में आपको अपने अखराजात पर भी नज़र रखनी होगी। जज्बाती दबाव में आकर ख़रीदारी करना या दूसरों की माली मदद करते हुए अपनी ज़रूरियात को नज़रअंदाज करना बाद में आपके लिए परेशानी का बायस बन सकता है। आने वाले दिन आपको माली खुद मुख्तियारी की तरफ ले जा सकते हैं, लेकिन इसके लिए नज़्म व ज़ब्त बहुत ज़रूरी है। याद रखें कैंसेरियन, ये वक्त पैसे कमाने का नहीं बल्कि अपनी माली सोच तब्दील करने का है। जब आप अपनी कदर पहचानेंगे तो आपके लिए नई राहें भी खुलेंगी, और बहुत मुमकिन है कि 21 दिनों के इख्तिताम तक आप खुद को पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत और पुरएतमाद महसूस करें। मोहब्बत और रिलेशनशिप के हवाले से कैंसेरियन आने वाले 21 दिन आपके लिए इंतहाई इम्पॉर्टेंट होने जा रहे हैं। अगर आप सिंगल हैं तो किसी नए शख्स की आमद के मामलात बनते नज़र आते हैं। ये मुलाकात अचानक हो सकती है, लेकिन इसका असर आप पर बहुत गहरा होगा। ये शख्स आपकी हसास तबीयत को समझने की कोशिश करेगा और आपको तवज्जो देगा जिसकी आप अरसे से ख्वाहिश रखते थे। जो लोग पहले से किसी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए ये वक्त गलत फहमियों को दूर करने का है। अगर आप और आपके साथी के दरमियान फासले या
اعتماد کے مسائل تھے تو اب بات چیت کے ذریعے بہتری آ سکتی ہے، لیکن اگر ریلیشن شپ صرف ایک طرف سے چل رہا تھا تو آنے والے دن حقیقت کو واضح کر دیں گے۔ کینسرین ہونے کے ناطے آپ لوگ محبت میں مکمل وفاداری چاہتے ہیں، لیکن بعض اوقات آپ دوسروں کی ضروریات کو اپنی خوشی پر ترجیح دیتے ہیں۔ اب آپ کو یہ سبق سیکھنا ہے کہ خود سے محبت بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنا دوسروں سے محبت کرنا۔ فیملی معاملات میں بھی بہتری کے معاملات بنتے نظر آتے ہیں۔ کسی بزرگ سے اہم مشورہ مل سکتا ہے یا گھر میں کسی خوشی کی خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ اگر خاندان میں کوئی پرانا اختلاف کینسرین چل رہا تھا تو اس کے حل کی صورت نکل سکتی ہے۔ ان 21 دنوں میں آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہوگی کہ آپ اپنے دل کی آواز سنیں اور صرف وہی رشتے نبھائیں جو آپ کے سکون کا باعث بنتے ہیں۔ ہیلتھ اور ذہنی سکون کے حوالے سے بھی یہ وقت بڑا امپورٹنٹ ہے۔ پچھلے کچھ عرصے سے آپ نے دوسروں کی ذمہ داریاں اٹھاتے اٹھاتے اگر خود کو نظر انداز کیا ہے تو اس کی وجہ سے آپ تھکن، بے چینی، نیند کی کمی یا جذباتی دباؤ جیسی کیفیت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آنے والے 21 دن آپ کو اپنی زندگی کا توازن دوبارہ قائم کرنے کا موقع دیں گے۔ اگر آپ نے اپنی ڈیلی لائف میں معمولی تبدیلیاں کرنی کینسرین، جیسے مناسب نیند، پانی کا زیادہ استعمال، ہلکی ورزش یا روزانہ کچھ وقت خود کے لیے نکالنا، تو آپ خود کو پہلے سے کہیں زیادہ بہتر محسوس کریں گے۔ مون کی انرجی آپ کے جذبات پر گہرا اثر ڈالتی نظر آتی ہے، اس لیے بعض دنوں میں آپ کا موڈ اچانک تبدیل ہو سکتا ہے۔ ایسی صورت میں خود کو تنہا محسوس کرنے کی بجائے اپنے قریبی لوگوں سے بات کریں۔ دعا، ذکر، اذکار، قرآن پاک کی تلاوت اور صدقہ دینا بھی آپ کے لیے بے حد بہترین رہے گا۔ یہ وقت اپنے جسم اور مائنڈ کے درمیان تعلق کو کینسرین سمجھنے کا ہے۔ جب آپ جذباتی طور پر پرسکون ہوں گے تو آپ کے فیصلے بھی بہتر ہوں گے۔ یاد رکھیں کہ آپ کی سب سے بڑی طاقت آپ کا نرم دل ہے، لیکن اس دل کا خیال رکھنا بھی آپ ہی کی رسپانسبلٹی ہے۔ اگر بات کریں آپ لوگوں کے لیے ان 21 دنوں میں سب سے بڑی آنے والی تبدیلی کی، تو کینسرین ان دنوں میں آپ کی سوچ، ترجیحات اور زندگی کو دیکھنے کا انداز بدلنے والا ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ جن چیزوں کے لیے آپ پریشان ہوتے تھے اب وہ اتنی امپورٹنٹ نہیں رہی۔ یہ تبدیلی کسی ایک واقعہ، ایک خبر، ایک ملاقات یا کسی اچانک فیصلے کی وجہ سے آ سکتی ہے۔ بہت ممکن ہے کہ آپ اپنے فیوچر کے حوالے سے کوئی بڑا قدم اٹھائیں، جیسے کوئی نئی جاب، کوئی نیا بزنس، رہائش کی تبدیلی یا کسی ریلیشن شپ کے بارے میں حتمی فیصلہ۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے خوف کو پیچھے چھوڑیں۔ آپ نے ماضی میں کینسرین بہت کچھ برداشت کیا ہے، لیکن اب آپ کی زندگی ایک نئے باب میں داخل ہونے جا رہی ہے۔ اس نئے باب میں خود اعتمادی، واضح سوچ اور جذباتی استحکام آپ کا سب سے بڑا ہتھیار ہوگا۔ اگر آپ کو بار بار ایک ہی خواب، ایک ہی خیال یا کسی خاص سمت میں جانے کی خواہش محسوس ہوتی ہے تو اسے سنجیدگی سے لیں۔ بعض اوقات ہماری روح وہ جانتی ہے جو ہماری عقل سمجھ نہیں پاتی، اور آنے والے دنوں میں آپ کے لیے سب سے بڑا معجزہ یہی ہوگا کہ آپ خود کو نئے انداز میں پہچاننا شروع کریں۔ آپ لوگوں کے لیے یہ 21 دن کینسرین محض وقت کا ایک حصہ نہیں بلکہ ایک تبدیلی کا سفر ہے۔ کچھ لوگ آپ کی زندگی سے جائیں گے، کچھ نئے لوگ آپ کی زندگی میں آئیں گے، کچھ خواب حقیقت کے قریب ہوں گے اور کچھ راستے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے۔ لیکن یاد رکھیں کہ ہر بند دروازہ آپ کو ایک بہتر راستے کی طرف لے کر جاتا ہے۔ اگر آپ نے اپنے دل کی آواز سنی، اپنی قدر پہچانی اور خوف کی بجائے اعتماد کا انتخاب کیا، تو آنے والے دن آپ کی زندگی میں خوشیاں، سکون اور کامیابی کی نئی شروعات ثابت ہو سکتے ہیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا زوڈیک سائن کون سا ہے اور آپ اپنی زندگی کے کس مرحلے سے گزر رہے ہیں۔ کیا آپ بھی کسی بڑی تبدیلی کو محسوس کرتے ہیں؟ اگر آپ کا زوڈیک سائن کینسر ہے اور آپ آنے والی تبدیلی کو اپنی زندگی میں محسوس کر رہے ہیں، تو جو انرجی 21 دنوں کی پلینٹس آپ کے لیے لے کر آئے ہیں اسے کلیم ضرور کیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔